बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 23 अप्रैल और मंगल का दिन है। सबसे अहम डेवलपमेंट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुई है, जहां आपको याद होगा कि 26 मार्च को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को और तमाम सुप्रीम कोर्ट के जजेस को ख़त लिखा था, जिसमें ये कहा गया था कि एग्जेक्टिव ISI और एजेंसियां जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस को और इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में जजेस को जो है वो धमकियां दी जाती हैं। उनके घरों के अंदर खुफिया कैमरे लगाए गए हैं। इसके अलावा उनके रिश्तेदारों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया है और इसका बुनियादी मकसद जो है कि वो मुख्तलिफ सियासी केसेस बिलखसूस जो है कि वहाँ पे अपने मर्जी के फैसले हासिल करना जो है कि इस तनाजुर के अंदर वो खत लिखा गया था और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रहनुमाई मांगी गई थी और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से भी रहनुमाई मांगी गई थी, जिसपे बहुत सी डेवलपमेंट हुई, वो सारी आपके सामने है। लेकिन इस वक्त जो सबसे अहम डेवलपमेंट है जो हुई है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फुल कोर्ट इजलास हुआ है और ये पहली बार हुआ है। गुज़श्ता कोई 1-1.5 साल से ये जजेस जो हैं इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के भी जो सेशन जज हैं वो भी इससे पहले, इंस्पेक्शन जज जो हैं वो भी इससे पहले चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के नोटिस में चीज़ें लाते रहे, लेकिन कोई मामला फुल कोर्ट का नहीं हुआ था। जब ये मामला हाईलाइट हुआ, मीडिया के अंदर आया, इंटरनेशनल मीडिया की खबरों की जीनत बना, फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये मामला गया, इसके अंदर कमीशन बनाया गया, फिर कमीशन के जज ने इनकार किया और फिर 7 रुकनी बेंच बना और अब फुल कोर्ट बनने जा रही है अप्रैल के आखिर में सुप्रीम कोर्ट के सारे मामले के ऊपर। तो इस तनाजुर में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने भी और सुप्रीम कोर्ट के 7 रुकनी बेंच ने तमाम चारों हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस साहबान को ये ख़त भेजा था। उस फैसले के अंदर ये लिखा था कि आप अपनी फुल कोर्ट बिठाएं, आप अपनी जजेस से मुशावरत करें और फिर इंस्टीट्यूशनली ये रिकमेंडेशंस भेजें कि सारे मामलात को कि इस वक्त क्या सूरत हाल है हाई कोर्ट्स के अंदर और फिर उसके तनाजुर में क्या किया जाना चाहिए, ये मामला था। तो उस तनाजुर में जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट जहाँ पे बेसिकली जहाँ से मामला ये शुरू हुआ था वहाँ पर फुल कोर्ट इजलास हुआ चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की सरबराही में, जिसमें तमाम जजेस हजरात ने, वो उन 6 जजेस ने भी जिन्होंने ख़त पे दस्तखत किए और एक जज जो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब हैं जिन्होंने उस पर दस्तखत नहीं किए थे, लेकिन उससे पहले जो 1 साल पहले जो खतूत लिखे गए थे उन पे जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब के दस्तखत भी मौजूद थे और उनमें वो ये तमाम इश्यूज़ जो है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के, चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इल्म में ला रहे थे, उनके नोटिस में ला रहे थे। इन सब जजेस ने शिरकत की है और जो सबसे अहम फैसला उन्होंने किया है, ये फैसला किया है कि अपनी रिकमेंडेशंस तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को वो भेजेंगे कि जो भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल या रूल्स के अंदर जो कुछ भी उन्होंने करना है या सुप्रीम कोर्ट इस लेवल के ऊपर इन तमाम मामलों को, क्योंकि पूरी कौमी सतह के ऊपर जो मामला है उनको सुप्रीम कोर्ट ही देख सकती है। सूबा कोई भी जो है कि वो सिर्फ और सिर्फ जो है कि वो अपनी सूबाई हद तक जो है कि मामला को देखता है। तो इस तनाजुर में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तमाम जजेस ने मुत्तफिका तौर के ऊपर जो फैसला किया वो ये फैसला किया है कि इसको इदारा जाती सतह के ऊपर इसको हैंडल किया जाएगा और अपनी जो सिफारशात हैं, रिकमेंडेशंस हैं, जो तजावीज़ हैं वो सुप्रीम कोर्ट को भी भेजी जाएंगी। अब इस इदारा जाती सतह के ऊपर रद्द-ए-अमल देने के 2 मानी हो सकते हैं। एक ये हो सकता है कि यही इस्लामाबाद हाई कोर्ट उन तमाम इदारों के सरबराहान को नोटिस कर दे और या वो अफसरान जो दबाव डाल रहे थे उनको तौहीन अदालत के नोटिस कर दे और फिर यहाँ पे 5 रुकनी बेंच भी बन सकता है, 3 रुकनी बेंच भी बन सकता है और बड़ा बेंच भी बन सकता है कि इसके खिलाफ जो है कि खुद तौहीन अदालत की और जो कानून के अंदर जो कार्रवाई की जा सकती है वो तमाम की तमाम कार्रवाई शुरू की जाए। एक तो ये हो सकता है। दूसरा जो है कि वो चीफ जस्टिस के ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऊपर भी छोड़ सकते हैं कि इन सारी चीज़ों को एज ए इंस्टीट्यूशन क्या कार्रवाई शुरू करनी है या इदारे के सरबराहों को नोटिस करके जवाब मांगना है या कुछ और काम करना है। लेकिन अगर माजी में ये जब खतूत लिखे गए और सारी कार्रवाई हुई तो उस तनाजुर में ये देखा जा सकता है कि उस वक़्त भी चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने DGC से मुलाकात की या उनसे रब्ता किया और उन्होंने यकीन दहानी कराई कि आइंदा नहीं होगा, लेकिन उसके बावजूद भी होता रहा। तो जो इंस्टीट्यूशनल रद्द अमल है वो आइन और कानून में जो है वो तो तौहीन अदालत की कार्रवाई ही शुरू की जा सकती है। तो गालिब इम्कान यही है कि ये तौहीन अदालत की कार्रवाई इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर शुरू हो सकती है, बिल्कुल वैसे ही जैसे इमरान खान ने एक बयान दिया था, जो धमकी अमेज बयान जिसको कंसिडर किया गया था एक जज जो ज़ेबा चौधरी थी उनके बारे में और IG इस्लामाबाद को भी इसमें कोर्ट उन्होंने किया था। तो फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको तौहीन अदालत का नोटिस दिया था, फिर कार्रवाई भी हुई थी, 5 रुकनी बेंच भी बना था
اور پھر وہاں پہ معافی مانگی تھی عمران خان نے، اور پھر زیبا چودھری کی عدالت میں بھی جا کے انہوں نے معافی مانگی تھی، جس کی وجہ سے پھر وہ توہین عدالت کا جو نوٹس تھا وہ واپس لے لیا گیا تھا۔ لیکن اس مقدمے میں ابھی بھی جو ہے کہ ڈسٹرکٹ کورٹ کے اندر عمران خان کے خلاف مقدمہ چل رہا ہے، تو اس قسم کی کارروائی یہ شروع ہو سکتی ہے ایگزیکٹو اور ایجنسیوں کے ان آفیشلز کے خلاف جو ان تمام تر دھمکیوں میں، تشدد میں اور عدالت کے اوپر اثر انداز ہونے کے لیے جو اپنا اختیار استعمال کرتے رہی ہو سکتا ہے۔ دوسرا اہم معاملہ سارے کیس میں جو ہوا ہے وہ عمران خان صاحب کو جو سزا دی گئی، جج جو تھے ابو الحسنات جو ہے ابو الحسنات ذوالقرنین، اور یہ سائفر کیس کے اندر یہ سماعت کر رہے تھے، اور یہ وہ کیس ہے جس کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ نے 2 بار جو ہے یہ ساری کارروائی کو اللیگل قرار دے کر واپس ٹرائل بیک کیا تھا، اور جو تیسری بار جو فیصلہ ہو کے ابھی آیا اس میں بھی ابھی اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اس چیز کی آبزرویشنز آ رہی ہیں، جج یہ نوٹ کر رہے ہیں کہ تیسری بار بھی جو وہاں پہ پروسیڈنگز ہوئی وہ بھی ساری کی ساری جو ہے کہ خلاف قانون ہوئی ہیں، اور اس کے اندر جو بیسک ریکوائرمنٹ تھی وہ ساری کی ساری نظر انداز کی گئی۔ تو اس لیے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے سینئر ترین جج محسن اختر کیانی، جو انسپیکشن جج بھی ہیں لوور کورٹ کے اوپر ہوتے ہیں، انہوں نے سارے کیس کی جو معائنہ کیا، اور ان کی جو رپورٹ ہے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے اس میں ان جج صاحب کو ذمہ دار قرار دیا ہے کہ ہائی کورٹ نے 2 بار معاملہ واپس بھیجا، اور انہوں نے تیسری بار بھی جو ہے کہ پھر بھی اللیگل جو ہے کہ وہ کارروائی کی ہے، اور اس میں اس وقت یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو ریکمنڈیشنز دی گئی ہیں ان کے بارے میں ان کے خلاف کیا کارروائی کی جائے، کیونکہ یہ لاہور ہائی کورٹ کی اسٹرینتھ پہ سے وہاں سے ڈیپوٹیشن پہ آئے تھے، تو ان کو واپس وہاں پہ بھیجا جا رہا ہے، تو وہاں پر اب لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اس رپورٹ کی روشنی میں ان کے خلاف کارروائی کر سکتے ہیں، تو یہ ایک چیز ہوگی۔ اس سارے سینیریو کے اندر اس وقت یہ دکھائی دے رہا ہے کہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ اپنے طور کے اوپر ادارہ جاتی رسپانس دیتی ہے اور کارروائی شروع کرتی ہے، تو پھر ایگزیکٹو اور انٹیلیجنس ایجنسیز کے آفیشل جو ہے کہ وہ مشکل میں دکھائی دے رہے ہیں، اور اس وقت جو ایویڈنس عدالت کے اندر سامنے موجود ہیں اس کے اوپر اگر کارروائی ہوتی ہے تو پھر کافی مشکلات کا بھی اور کافی سبکی کا بھی سامنا کرنا پڑے گا، یا پھر ایگزیکٹو اور ایجنسیز کو اپنی غلطی کا اعتراف کرنا پڑے گا، غیر مشروط معافی مانگنی پڑے گی۔ اگر اس طرح سے کرتے ہیں تو پھر ممکن ہے کہ عدالت جو ہے کہ وہ جس طرح سے عموماً اس کیسز میں وہ مظاہرہ بھی کرتے ہیں کہ وہ اس کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں اور پھر وارننگ جاری کر دیتے ہیں کہ آئندہ اگر ہوا تو ان کے خلاف کارروائی ہوگی، تو اس وقت تک تو یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں۔ لیکن اس میں جو سب سے اہم چیز ہوگی وہ یہ دیکھنا ہوگا کہ جو یہ ریکمنڈیشن بنا کے سپریم کورٹ کو بھیجتے ہیں، اور پھر پشاور ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ، بلوچستان ہائی کورٹ اور سندھ ہائی کورٹ سے کیا سفارشات آتی ہیں اور کیا صورتحال آتی ہے۔ اگر وہاں سے بھی اسی قسم کی رپورٹس آتی ہیں کہ ان کے ساتھ بھی اسی قسم کے حالات سے ججز کو دوچار کیا گیا، اور پھر وہاں سے بھی یہ چیزیں آتی ہیں، تو پھر ایک ڈیفینیٹلی یہ نیشنل اور انٹرنیشنل ایشو بنے گا، اور اس میں جو ہے کہ ایگزیکٹو اور ایجنسیز کو جو ہے کہ کافی ٹف ٹائم جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ دیکھتے ہیں کیا چیزیں ہوتی ہیں۔ اسی ہفتے میں یہ سفارشات سپریم کورٹ کو پیش ہوں گی، اور نیکسٹ ویک جو ہے کہ پھر سپریم کورٹ کے اندر اس کے اندر فل کورٹ بھی بیٹھے گی، تو وہاں سے ساری چیزیں جو ہے کہ مزید واضح ہوں گی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔